بيدي كيلي كار وديا كون مي تيرانيا جكاي كارا ماما هيجون هاوني لجي وہاں پہ لجي باوانا لحیر پاساوا آنے لكن هناك اشياء اخرى باونا لئیر قواساوا جے کرا حیر راجا تیرا پر کالا رئی تاثیل یک یک کھم نو نو لیلا گھاوا جکرے کالا ماما مہیجور پکری لئی گودری آرو بیرانیا بنی گو جوگی آو بھئیا کمروں ہوا دیکھیں بھئیا سرز بھئیا بھائی بھائی کریے بھئیا آو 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 دھرے دھرے چلا سبکے لئی در يتنا لئي مايا چھوڑی دیو دولا تھیا بنی گائو جوگیا ویران مايا مايا نارا تورنیا چلا بھابی دیو تو تنے کچھ دتو چل تو بھیا مل گلے یہاں ہاں چلو ٹھیک دلانٹی بیٹھی مانڈی جی دیکھو ماتا جی ہیں ماتا جی بہت اچھی ہیں اور یہ دیکھو ادھر آ گیا دیکھ لو دیکھ لو دیکھ لو ادھر آ گیا دیکھ لو دیکھ لو دیکھ لو ادھر آ گیا دیکھ لو دیکھ لو ادھر جا رہا ہے ہاں अरे पैसा कमा रहा लिए जी अरे कोई न बनाई पर विधाना बिगड़ेगा जयकर कोई न बनाई राम बिगड़ गए लक्ष्मण बिगड़े बिगड़ जानकी माई अजनी पुत्र हनुमान बिगड़ गए और लंकावादी नहीं जलाई विधान लक्ष्मण भाई राजा हरिचंद बिगड़ गए और भरे लग डोमा घरा पानी राम जी बिगड़ गए जयकर हाँ ऐसे रहिए भैया ना बनाई जागे ही लड़े बाहर जागे बोलिए हाँ दो बहुत अच्छा बिगड़ गए लक्ष्मण बिगड़े बिगड़ी जानकी माई अजनी पुत्र हनुमान बिगड़े लंकावासी नहीं जलाई राम ही बिगड़ गए जयकर कोई ना मन देखिए बाबा बहुत अच्छे अच्छे भजन गाए हैं सही बात बोले जिसका राम नहीं बिगाड़ेगा उसका कौन बिगाड़ेगा की चाची गाना बढ़िया आल ना जिसका राम नहीं बिगाड़ा उसका कौन बिगाड़ेगा बहुत बढ़िया बढ़िया गाए हैं और बहुत पसंद आया है चलिए दोस्तों वीडियो को जरूर ठीक है बाबा।